हिटलर के बारे में 10 अनजाने हकाइक। पहली जंग अजीम का एक आम सा फौजी और दूसरी जंग अजीम का सबसे अहम किरदार हिटलर को हर पढ़ा लिखा इंसान जानता है, लेकिन उसकी जिंदगी के चंद दिलचस्प वाकयात शायद आप में से बहुत कम लोग जानते हों। आज की इस वीडियो में हम हिटलर की जिंदगी के 10 अनजाने हकाइक आप दोस्तों के सामने बयान करेंगे। नंबर 1, हिटलर जर्मन नहीं था, बल्कि वो जर्मनी के मशरकी हमसाए मुल्क ऑस्ट्रिया में पैदा हुआ था, जो अब ऑस्ट्रिया और हंगरी नाम के 2 ममालिक में तकसीम हो चुका है। हिटलर ने वहीं तालीम हासिल की। अपने वालिदैन के मरने के बाद उसने एक मुसव्विर के तौर पर अपना मुस्तकबिल बनाने की कोशिश की, लेकिन उस शोबे में वो बुरी तरह नाकाम रहा। कम आमदनी के बायस उसकी जवानी की इब्तिदा तंगदस्ती से हुई। नंबर 2, ऑस्ट्रिया ने हिटलर को फौज में भर्ती करने से इनकार कर दिया था। जंग अजीम पहली का आगाज हो चुका था। बेरोजगारी से तंग आकर हिटलर ने अपने मुल्क ऑस्ट्रिया की फौज में भर्ती होने के लिए इम्तिहान दिया, लेकिन उसे भर्ती करने से इनकार कर दिया गया। कमांडर ने हिटलर से कहा, तुम इतने कमजोर हो कि राइफल नहीं उठा सकते, जंग क्या खाक लड़ोगे। नंबर 3, वो अपने बाप से नफरत और मां से इश्क करता था। हिटलर ने अपने बाप के मरने के बाद जल्द ही उसकी कब्र पर जाना छोड़ दिया। वो उसके सख्त गिर रवैये की वजह से उससे नफरत करता था, लेकिन उसे अपनी मां से बेहद मोहब्बत थी। यहां तक कि दूसरी जंग अजीम में जब उसकी शिकस्त यकीनी हो गई तो वह एक ज़ेर ज़मीन बंकर में जा छुपा। उस बंकर में उसने खुदकुशी करके अपनी जिंदगी का खात्मा कर लिया। उस बंकर के कोने में हिटलर ने अपनी मां की तस्वीर लटका रखी थी। नंबर 4, वो मुसव्विर बनना चाहता था। वक्त इंसान को क्या से क्या बना देता है। हिटलर ने आगाज जवानी में एक अजीम मुसव्विर बनने का ख्वाब देखा। माँ बाप की वफात के बाद वह तस्वीरें बनाकर खाती पीती महफिलों में बेचकर रोजी रोटी कमा रहा था, लेकिन बुरा हो ऑस्ट्रिया के वली अहद पर चलने वाली गोली का, जिससे पहली जंग अजीम छिड़ गई। उस जंग की वजह से आलमी फौजें अपनी भर्ती के मयार को कम करने पर मजबूर हो गईं। कमजोर लोगों को भी अच्छे पैसों पर फौज में भर्ती किया जाने लगा और हिटलर भी आसानी से फौज में भर्ती हो गया। बाद में जब हिटलर ने नाजी तंजीम खड़ी की तो मुसव्वरी की महारत उसके बहुत काम आई। अपनी तंजीम का लोगो और झंडा हिटलर ने अपने हाथ से तख्लीक किया था। अपनी फौज की वर्दी और बैजेस भी उसने खुद डिजाइन किए। नंबर 5, एक इंग्लिश फौजी जिसके निशाने पर हिटलर था। हेनरी, वो बरतानवी फौजी जो एक गोली से हिटलर को कत्ल कर सकता था। अगर वो ट्रिगर दबा देता तो शायद 20वीं सदी की तारीख मुख्तलिफ होती। हेनरी बरतानवी फौज का 26 साला जवान था। जब खंदकों की लड़ाई में जर्मन फौज को शिकस्त हुई और फौज भागना शुरू हुई तो एक मौके पर हिटलर ठोकर खाकर नीचे गिर गया। उसके पीछे बरतानवी फौजी मौजूद थे जो भागते जर्मनों पर फायर कर रहे थे। हिटलर लाशों पर गिर गया। चंद लम्हों के बाद उठा तो उसके हाथों में असलाह भी नहीं था। उसने पीछे मुड़कर देखा तो वहां एक बरतानवी फौजी उस पर राइफल ताने खड़ा था। हिटलर की आंखों में शायद मौत के साए लहरा गए हों, लेकिन कई लम्हे गुजर जाने के बाद भी बरतानवी फौजी ने फायर नहीं किया। बरतानवी फौजी भी तन्हा था, इसलिए शायद किसी और तरफ से फायर नहीं आया। कुछ देर बाद हिटलर भांप गया कि बरतानवी फौजी उसे निकल जाने का मौका दे रहा है। हिटलर सर नीचा करके एक तरफ को निकल गया। बहुत अरसे के बाद जब जंग अजीम की तस्वीर शाया हुई तो एक तस्वीर में हिटलर ने हेनरी को पहचान लिया और उसके बारे में मजीद मालूमात हासिल की। दूसरी जंग अजीम से पहले एक बार बरतानवी वजीर आजम चैम्बरलैन जब हिटलर से मिलने आया तो हिटलर ने हेनरी का शुक्रिया अदा करने की दरख्वास्त की। चैम्बर ने हिटलर से वादा किया कि वो लंदन पहुंचते ही हेनरी को फोन करेगा और हिटलर के जज्बात उस तक पहुंचाएगा। हेनरी मुख्तसर मुद्दत के लिए फौज में रहा, फिर एक मोटर कंपनी में मुलाजिम हो गया और 86 बरस की उम्र में मर गया। नंबर 6,
ہٹلر کچھ دیر کے لیے اندھا ہو گیا تھا۔ پہلی جنگ عظیم جو کہ ہٹلر نے ایک عام فوجی کے طور پر لڑی، اس میں وہ اتحادی کیمیکل ہتھیاروں کا شکار ہو گیا، جس کی وجہ سے کچھ دیر کے لیے وہ اندھا بھی ہو گیا تھا۔ لیکن پھر مختصر علاج کے بعد بصارت ایک مرتبہ پھر سے کام کرنے لگی۔ نمبر 7، ہٹلر کا ممنوع عشق۔ ہٹلر کو اپنے رشتے کی بھتیجی 23 سالہ گیلی سے عشق ہو گیا تھا۔ گیلی نے ایک بار اپنی ایک دوست سے کہا کہ میرا چچا مجھ سے ایسے ایسے مطالبے کرتا ہے کہ کسی کو بتاؤں تو وہ یقین تک نہیں کریں گے، لیکن یہ راز زیادہ دیر تک چھپا نہ رہا اور یہ اسکینڈل اخبارات میں دھواں اڑانے لگا۔ ہٹلر کی زندگی سخت ترین ہو گئی۔ ہٹلر کو اپنا سیاسی کیریئر ختم ہوتا نظر آنے لگا۔ اس کے مخالفین نے آسمان سر پر اٹھا لیا۔ اس وجہ سے گیلی نے خودکشی کر لی، جسے مخالفین نے قتل قرار دیا۔ قریب تھا کہ ہٹلر کا سیاسی کیریئر ختم ہو جاتا، لیکن ایسے میں اسے گیلی سے ملتی جلتی شکل کی لڑکی 19 سالہ ایوا براؤن مل گئی۔ کہتے ہیں یہ لڑکی ہٹلر سے عشق کرتی تھی، جسے ہٹلر کے فوٹوگرافر نے ہٹلر تک پہنچایا۔ ہٹلر نے ایوا براؤن سے شادی کا اعلان کر کے مخالفین کے منہ بند کر دیے۔ یہ اور بات تھی کہ ہٹلر نے ایوا براؤن سے شادی کا وعدہ پورا نہیں کیا، البتہ اپنی موت سے چند گھنٹے پہلے اس نے ایوا سے شادی کر لی، جس کے بعد دونوں نے خودکشی کر لی۔ نمبر 8، وہ تقریر سے پہلے تصویریں بنوایا کرتا تھا۔ ہٹلر کی عجیب عادت یہ تھی کہ وہ تقریر سے پہلے مختلف انداز میں تصاویر بنا کر دیکھتا کہ اس کا انداز کیسا لگ رہا ہے۔ اس کام کے لیے اس نے ایک مستقل فوٹوگرافر رکھا تھا۔ نمبر 9، اس کی عجیب غریب مونچھوں کی وجہ۔ سب سے آخر میں یہ بھی جان لیں کہ ہٹلر جیسی مونچھیں جرمنی میں پہلے سے رواج پا چکی تھی، لیکن ہٹلر نے یہ مونچھیں ایک خاص وجہ سے تراشی تھی۔ وہ وجہ یہ تھی کہ ہٹلر جنگ عظیم اول میں خندق میں چھپا بیٹھا تھا کہ اتحادیوں نے گیس شیل پھینک دیا۔ گیس شیل کے زہریلے دھوئیں سے بچنے کے لیے ہٹلر نے جب دستیاب ماسک پہننے کی کوشش کی تو اس کی بڑی بڑی مونچھوں سے الجھنے لگا، جس پر ہٹلر ماسک نہ پہن سکا اور مجبوراً کئی سیکنڈ تک اسے سانس روکنا پڑ گئی۔ گیس کا اثر ختم ہوتے ہی اس نے لمبا سانس لیا اور جتنی مونچھیں ماسک پہننے میں رکاوٹ بن رہی تھیں وہ اندازے سے کاٹ دیں، کیونکہ گیس شیل کسی وقت دوبارہ آ سکتا تھا اور ہٹلر کو اپنی زندگی اپنی مونچھوں سے کہیں زیادہ پیاری تھی۔ بعد میں اس نے انہی مونچھوں کے سٹائل کو ہمیشہ کے لیے برقرار رکھا، جو آج تک اس کی پہچان ہے۔ نمبر 10، آپ کو بتاتا چلوں، دوسری جنگ عظیم اور اس کی خودکشی کے بعد اس کی موت اور زندگی کے بارے میں کافی تھیوریز موجود ہیں۔ بہت سے لوگوں نے اس کو دیکھنے کا بھی دعویٰ کیا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ اس نے در حقیقت خودکشی نہیں کی تھی، بلکہ بھیس بدل کر بھاگ چکا تھا، لیکن اس کے بعد وہ کبھی منظر عام پر دوبارہ نہیں آیا، اس لیے اس کی خودکشی کو ہی تاریخ کا حصہ بنا دیا گیا۔ اس کا ثبوت بعد میں روس نے اس کی باقیات اور دانتوں کے DNA سے نکالا تھا کہ جس آدمی کو آگ میں جلایا گیا تھا وہ خود ہٹلر ہی تھا۔ عزیز دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹس میں ضرور لکھیے کہ آپ کو ان واقعات میں کون سا واقعہ سب سے زیادہ دلچسپ لگا۔ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل پر موجود رہیے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ زندگی رہی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان۔ ہنستے رہیے اور ہمیشہ مسکراتے رہیے۔